से किए हैं। जिन जिन जगहों के ऊपर कोई थोड़ा बहुत आपस में इख्तलाफ था तो उसको फिर अभी हम बैठ के जो है वो उस मामले को एक सब कमेटी जो है वो तश्कील दी है। तो वहाँ पे बैठ के मुजफ्फरगढ़, राजनपुर, डेरा गाजी खां और लिया से मुतल्लिक़ जो मामलात हैं उनको कोट अद्दू तो उनको जो है वो रिज़ॉल्व किया जा रहा है। तो डेरा गाजी खां में भी इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तमाम हलकों से, तमाम सूबाई और कौमी हलकों से बड़े मजबूत और विनिंग कैंडिडेट्स जो है वो लेके आ रही है। तो इंशाअल्लाह ताला डेरा गाजी खां जो है वो जो कि साउथ का एक बड़ा ही मेन जो है वो डिवीज़न है, तो वहाँ से 2018 के इलेक्शन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग को कैंडिडेट्स के हवाले से मुश्किलात का सामना था, तो उसको भी जो है वो हल कर लिया गया है, हो गया है। और इंशाअल्लाह ताला डेरा गाजी खां से भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो कामयाबी हासिल करेगी और जो तकरीबन 15 कौमी और 30 सूबाई सीटें हैं उन सब से हम जो है वो ऐसे मजबूत उम्मीदवार लेके आ रहे हैं कि इंशाअल्लाह ताला 99% सीटें जो है वो मुस्लिम लीग नून जो है वो जीतेगी। जी हाँ जी। इसमें नए शामिल होने वालों को भी टिकटें दे रहे हैं या सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग? देखें, क्योंकि आपके इल्म में है कि साउथ में पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो उनकी इतनी ज़्यादा ग्रिप जिस तरह से सेंट्रल पंजाब में या दूसरे अर्बन एरियाज़ में है वहाँ पे नहीं है। तो वहाँ पे जो हमारे वर्कर्स हैं उनको हम अकोमोडेट कर रहे हैं और जिस जगह पे कोई पार्टी का वर्कर या कोई पुराना आदमी नहीं है तो वहाँ पे नए आने वाले लोगों को भी अकोमोडेट किया जा रहा है। अच्छा राणा साहब, इस प्रोसेस को कितना टाइम और रिक्वायर्ड है और कब तक फाइनल जो है टिकट को जारी करेंगे? देखिए जी, जो शेड्यूल जिसके मुताबिक हम काम कर रहे हैं तो उसके लिहाज से तो हम 14-15 दिसंबर तक जो है ये सारा मामला जो है इसको कंप्लीट जो है वो कर रहे थे, लेकिन बीच में क्योंकि ये मियां साहब की अब दोबारा जो है वो 12 और 13 दिसंबर की जो है वो डेट अपील की जो है वो लग गई है, तो इसलिए हो सकता है कि 2 दिन जो है वो हमें ऑफ करना पड़े। तो इसलिए ये कोई 15-16 दिसंबर तक इंशाल्लाह इसको हम कंप्लीट कर देंगे। राणा साहब, ये बताइएगा कि जितने भी नाम अभी ज़ाहिर है ये फाइनल हो गए हैं तो उनके नाम अभी तक डिस्क्लोज क्यों नहीं कर रहे या ये एंड पे जाके सारे एक साथ? नहीं, कोई इसमें एंड नहीं है। जिस दिन शेड्यूल अनाउंस होगा और नॉमिनेशन पेपर्स जमा करवाने की डेट्स जो हैं वो अनाउंस होंगी या इलेक्शन कमीशन की तरफ से दी जाएंगी, तो उस वक्त हम इंशाअल्लाह ताला, हमारा काम ऑलमोस्ट मुकम्मल है, बल्कि जो डिस्प्यूट या कोई थोड़ा बहुत लोगों की आपस में जो है वो यानी रिकन्सिलिएशन करवाने की बात है, तो वो भी हम अब रोज़ के रोज़, आज डेरा गाजी खां डिवीज़न हमने कंप्लीट किया है तो अभी हम बैठे हैं वहाँ पे और एक सब कमेटी जिसमें सरदार अवैस लगारी साहब, अब्दुर्रहमान कांजू साहब, शेख फयाज साहब मेरे साथ हैं, तो हम बैठ के उनको सुलझा रहे हैं। तो ये ऑलमोस्ट हमारे पास ये नाम मुकम्मल हैं, लेकिन अनाउंस जो है वो गालिबन जिस दिन शेड्यूल अनाउंस होगा तो उस दिन इंशाअल्लाह ताला साथ ही नाम भी अनाउंस होगा। लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से जो है मौलाना फजलुर रहमान ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है कि हमें जो है वो सही कंपेन की जो है दहशतगर्दी की वजह से नहीं मिल रही, तो उससे तो कोई ख़तरा नहीं है इलेक्शन को डिले का? कोई देखिए जी, दहशतगर्दी के ख़तरात तो हैं, इससे पहले भी थे, लेकिन अब उनकी वजह से इलेक्शन को पोस्टपोन तो नहीं किया जा सकता। बहरहाल ये हुकूमत का फ़र्ज़ है, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ की ज़िम्मेदारी है कि वो दहशतगर्दी का कलाकुमा करें और लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें, और पॉलिटिकल पार्टीज़ का भी ये ज़िम्मेदारी है कि वो जो भी अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ करें और ख़ास तौर पे उन एरियाज़ में जहाँ पे दहशतगर्दी के ख़तरात ज़्यादा हैं तो वहाँ पे वो अपनी हिफाजत खुद भी करें, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज भी साथ उनके जो है वो करें,
تو اس طرح سے یعنی حفاظت کرنا جو ہے یا اس کا خیال رکھنا جو سیکورٹی میجرز ہیں تو یہ سیاستدانوں کا پولیٹیکل پارٹیز کا بھی فرض ہے اور لا انفورسنگ ایجنسی کی بھی ذمہ داری ہے اور اس کے اوپر سب کو جو ہے وہ اچھے طریقے سے عمل کرنا چاہیے. باقی اللہ مالک ہے, اللہ تعالیٰ خیر و عافیت رکھے, سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور الیکشن جو ہے وہ بخیر و خودی انجام ایک منٹ صاحب, ایسے نہیں بھٹی صاحب, ایسے نہیں بھٹی صاحب. جی الیکشن شیڈول کا اعلان جو ہے وہ 54 ڈیز 54 دن کا الیکشن شیڈول ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ اگر یہ 15 یا 16 دسمبر تک ہو جائے تو دیٹ وڈ بی ود ان ڈیٹ. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ بلاول نے کہا ہے کہ ٹک ٹاک کی سیاست اور گیٹ نمبر 4 کی سیاست جو ہے وہ نہیں کر رہے, اور ایک سیاسی جس طرح آپ نے کہا دہشت گردی ہوتی رہی, ایک سیاسی دہشت گردی تھا, اس کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں؟ ان کے لوگ جب کھڑے ہوتے تو ان کو کھڑا نہیں ہونے دیا جاتا اور مشکلات کھڑی کی جاتی ہیں, کیا کہیں گے؟ دیکھیں عدالتیں موجود ہیں, سپریم کورٹ موجود ہے, ہائی کورٹ موجود ہے, الیکشن کمیشن موجود ہے. اگر کسی کے ساتھ کوئی ناانصافی یا تجاوز ہو رہا ہے تو انہیں چاہیے کہ وہ جائیں, جا کے عدالتوں سے جو ہے وہ اپنا ریلیف حاصل کریں. اب اگر ایک آدمی نے کوئی جرم کیا ہے اور اس جرم کے اوپر اس کو پروسیکیوٹ کیا جا رہا ہے یا اس کے خلاف کوئی مقدمہ درج ہے اور اس مقدمے میں کسی کو گرفتار کیا جا رہا ہے تو اس کے اوپر واویلا مچانا کہ جی ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی, اس کا تو جو ہے وہ کوئی جواز نہیں بنتا. باقی بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہے وہ جو کہہ رہے ہیں کہ میں فلاں کی سیاست بھی نہیں کرتا, فلاں کی بھی نہیں کرتا, تو اس سے پہلے جو ہوتا رہا وہ ساری دنیا کو معلوم ہے. چلے راؤ صاحب آپ شمولیت بہت زیادہ پچھلے 4-5 دنوں سے کافی زیادہ شمولیتیں بھی ہو رہی ہیں, کیا شمولیت کے علاوہ کوئی آپشن سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے طریقے استحکام پاکستان پارٹی کے ساتھ ملاقاتوں کا بیک ڈور رابطے بھی آپ کے چل رہے ہیں, اس کے ساتھ کس حد تک سیٹ کے لیے جانے کے لیے مسلم لیگ کے آ رہے ہیں؟ دیکھیں جی الیکشن الائنس ہم پنجاب میں کسی سے نہیں کر رہے. سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے ہمارے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں. ہر وہ سیٹ جہاں پہ ہم کسی کو جتوا سکتے ہیں یا کوئی ہمیں ہماری جیت میں معاون ہو سکتا ہے تو اس کے لیے جو ہے وہ ہم تیار ہیں. اچھا رانا صاحب بتائیے گا, کل آپ نے ایک انٹرویو میں ایک ٹی وی چینل پر یہ کہا کہ تحریک انصاف کو بھی گلی گلی کمپین کی اجازت دی جائے, الیکشن کی مہم چلانے کی اجازت دی جائے, 10 منٹ میں ساری حقیقت سامنے آ جائے گی, تو کس نے اجازت نہیں دی ان کو اور آپ نے کس کو کہا کہ نہیں اجازت دی؟ نہیں, میں نے یہ کہا تھا, یہ سوال یہ تھا کہ جی وہ جو پی ٹی آئی ہے تو اس کا جو ہے وہ ووٹ جو ہے وہ چھپا ہوا ہے, دبا ہوا ہے, وہ ایک دم باہر نکلے گا تو اس سے کوئی خطرہ تو نہیں ہوگا. تو اس کے بارے میں نے کہا تھا کہ رورل ایریاز میں کیونکہ دھڑے کا ووٹ ہوتا ہے, لوگ جو ہے وہ واضح طور پہ اظہار کرتے ہیں کہ کون کدھر ہے, تو وہ صورتحال بالکل کلیئر ہے, ہر حلقے میں کلیئر ہے, کسی جگہ پہ کوئی ابہام نہیں ہے. اور جو اربن ایریاز ہیں وہاں پہ کیونکہ اس قسم کا ماحول نہیں ہوتا تو وہاں پہ جب کمپین شروع ہوگی 10 دن کے اندر اندر بالکل سب کو یہ واضح نظر آ جائے گا کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ سویپ کر رہی ہے اور وہ جیتنے جا رہی ہے. اور یہ بالکل جو یہ سوشل میڈیا پراپیگنڈا ہے کہ جی وہ ووٹ ادھر سے نکلے گا ادھر سے نکلے گا, یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی. یہ محض جو ہے وہ سوشل میڈیا پراپیگنڈا ہے, اس کے علاوہ اس کی کوئی اور اوقات نہیں. پنجاب کے اندر تو مسلم لیگ نواز کو بڑا ایج نظر آ رہا ہے اور وننگ پوزیشن نظر آ رہی ہے, لیکن جو خیبر پختونخوا ہے وہاں پر پوزیشن ذرا الٹ نظر آ رہی ہے. وہاں پر آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی بے شک اس کو کہہ سکتے ہیں وکٹمائز کیا جا رہا ہے 9 مئی میں, لیکن وہاں پر جتنی بڑی کنونشن اور ریلیاں نکل رہی ہیں تو وہاں پر پوزیشن کیا ہے؟ جی میں نے یہی کہا ہے نا کہ جب الیکشن کمپین شروع ہوگی تو ودن جو ہے وہ